गुज़िश्ता कई अरसों से मुझे इससे मुताल्लिक़ पूछा गया और इससे मुताल्लिक़ मुझे कहा गया कि हकीम साहब कभी इस मौजू पर भी कोई प्रोग्राम करें। कि अक्सर हज़रात जो है आजकल तो ऐसा वक़्त आ चुका है कि बुज़ुर्ग अब तो जवानों के सर के बाल भी जो है वो सफ़ेद हो रहे हैं। अब उसके लिए मुख्तलिफ कंपनियों के कलर्स हैं, उनको इस्तेमाल किया जाता है। इस्तेमाल करने के बाद जो उसका रिएक्शन होता है वो इंतहाई जो है ख़तरनाक साबित हो रहा है। और उसमें अक्सर हज़रात को देखा है कि वो स्किन एलर्जी के शिकार हो चुके हैं, सर पर दाने हो जाते हैं, सर पर एलर्जी हो जाती है। हत्ता कि अगर माशाल्लाह बाशरा हैं तो दाढ़ी पर भी वो अपना कलर वग़ैरह इस्तेमाल करते हैं, तो उसकी वजह से भी जो है उनको स्किन जो है वो उसमें रेडनेस पैदा हो जाती है, उसमें दाने हो जाते हैं, उसमें मुख्तलिफ किस्म की जो है स्किन एलर्जी सामने आती है। तो अक्सर हज़रात जो है एक दफ़ा जब कलर लगा लेते हैं तो कलर लगाने के बाद दोबारा वो सही कई दफ़ा सोचते हैं। अच्छा, कई ऐसे ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं जो बेचारे कलर का इस्तेमाल करते हैं तो उनका ब्लड प्रेशर और शूट कर जाता है, यानी ब्लड प्रेशर उनका और हाई हो जाता है। तो वो बेचारे परेशान होते हैं कि और पूछते हैं कि कोई कुदरती तौर पर ऐसी कोई चीज़ हो जिससे हम अपने आप को जवान साबित करें कि वाक़ईतन कि हम जवान हैं। चले बज़ाहिर जो है ये एक हुस्न है और हुस्न अल्लाहु जमीलुन व युहिब्बुल जमाल, अल्लाह खूबसूरत है और खूबसूरती को पसंद फरमाता है, सुभान अल्लाह। तो यकीनन नाज़रीन किराम, अब बज़ाहिर जो है जवान बच्चियां हैं और इसी तरीके से नौजवान हैं, वो उनकी उम्र से पहले अगर बाल वाइट हो चुके हैं तो उन्हें तो सबसे पहले अपनी ग़िज़ा पर तवज्जो देनी चाहिए। वो खाते क्या हैं? एक तो ये कि ज़्यादा यानी कि फ़ास्ट फूड का इस्तेमाल, ये सिंपल सी बात है, कॉमन सेंस की बात है। जब आप फ़ास्ट फूड ही खाते रहेंगे तो फिर ये सारी कैफ़ियत होगी। इसके अलावा हमेशा यानी कि आप बाहर रेस्टोरेंट का ही खाना खाते रहें तो फिर ये कैफ़ियत रहेगी। हत्ता कि बाल भी गिरेंगे, आप गंजे भी हो जाएँगे, गंजपन भी हो जाएगा और मुख्तलिफ और बीमारियाँ भी सामने आएँगी। अच्छा, इसके अलावा कोशिश ये करें कि आप हफ़्ते में एक आध दफ़ा ज़रूर फ़िश का इस्तेमाल करें। फ़िश का इस्तेमाल जो है नाज़रीन किराम वो आपको हेल्दी रखेगा, आपके बालों को जो वक़्त से पहले सफ़ेद हो चुके हैं इंशाअल्लाह दोबारा जो है वो उनकी जड़ें जो है वो ब्लैक होना शुरू हो जाएँगी। लेकिन आप कोशिश ये करें कि विटामिन यानी कि जो है 3 जो है ओमेगा 3 जो है ये ज़रूर लिया करें। इसी तरीके से ओमेगा 3 के साथ-साथ विटामिन B12 जो है इसे भी लिया करें। इसके साथ-साथ नाज़रीन किराम अपनी ग़िज़ाओं में हमारे नौजवान, आजकल के जितने नौजवान हैं, दालों का इस्तेमाल नहीं करते। जहाँ दाल होती है वहाँ हड़ताल होती है इनकी। वहाँ पर जो है वो जब पता लगता है कि अम्मी ने और बेगम साहिबा ने आज घर में दाल बनाई है तो वहाँ खामोशी से जो है ना बाहर से ऑर्डर कर देते हैं और खाना आ जाता है उनका माशाअल्लाह डोर पर। लेकिन नाज़रीन किराम ये सोचना चाहिए उनको दालों का इस्तेमाल भी आपकी सेहत के लिए मुफीद है। इसी तरीके से मुख्तलिफ किस्म के नट्स वगैरह का इस्तेमाल करना ये भी आपकी सेहत के लिए और इसके साथ-साथ आपके बालों की सेहत के लिए बहुत मुफीद है। तो इसलिए मुख्तलिफ नट्स वगैरह का इस्तेमाल करना है, लेकिन अगर किसी चीज़ से एलर्जी है तो आप उससे इज्तनाब ही करें, यही आपके लिए बेहतर है। इसके अलावा नाज़रीन किराम माशाअल्लाह सफ़ेद बालों को काला करने के लिए कुदरती हेयर कलर क्या होना चाहिए, कैसा होना चाहिए? नाज़रीन किराम एक कॉमन सेंस की बात है। एक अरसे से हमारे जो बुजुर्ग हैं, बड़े हैं, वो उनको देखते हैं कि वो सर पर मेहंदी लगाते थे। लेकिन हमारे नौजवान जो है वो ऑरेंज कलर को वो पसंद नहीं करते, न ये जवान बच्चियां पसंद करती हैं। वो कहती हैं दादी अम्मा बन जाएंगी हम तो लोग कहेंगे मजाक उड़ाएंगे, तो ऑरेंज कलर को नहीं पसंद करते। वो तो या तो डार्क ब्राउन को पसंद करते हैं या फिर डार्क ब्लैक हो, या इस यानी कि बहरहाल ब्लैक कलर तो सबका ही पसंदीदा है। बाल काले हों तो सबको ही पसंद आते हैं। तो अब अक्सर जो है मुझसे भी सवाल करते हैं, हकीम साहब आप कौन सा कलर इस्तेमाल करते हैं? तो सच्ची बात ये है कि पहले तो बिल्कुल भी मैं तो अभी भी कलर इस्तेमाल कोई भी नहीं करता, सिर्फ और सिर्फ कभी कभार मेहंदी लगा देता हूँ। अच्छा, मेहंदी लगाने से सर में बड़ा सुकून आता है। देखिए, सिर्फ मेहंदी लगाने से ये फायदा नहीं होता कि आपको यानी कि आपके बाल जो है वो डाई यानी कि वो उसको कलर हो जाता है, बल्कि आपके अगर आपको नहीं भी है, आपके बाल सफेद नहीं भी है, फिर भी आप मेहंदी लगाएं तो अक्सर लोगों को देखें स्किन एलर्जी सर पर होती है, तो सिर्फ हिना लगाएं, खालिस मेहंदी लगाएं तो फिर आपको कोई फर्क नहीं होगा। लेकिन अब जो अक्सर आजकल भी जो मेहंदी आ रही है, उस मेहंदी के अंदर भी सारा जो है वो यकीन जानिए कि नाज़रीन किराम सारा कलर ही यानी कि उसके अंदर मुख्तलिफ केमिकल्स की मिलावट है।
تو یہ خاص طور پر اگر آپ کے بال جو ہے وقت سے پہلے سفید ہو چکے ہیں تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. انشاءاللہ آج کے اس پروگرام میں اگر آپ کے بال وقت سے پہلے، عمر سے پہلے سفید ہو گئے تو انشاءاللہ العزیز آپ کے بالوں کو قدرتی ہیئر کلر انشاءاللہ آج میں بتلانے جا رہا ہوں، اور اس پروگرام کے ذریعے سے انشاءاللہ آج آپ کو بہت فائدہ ہوگا. خاص طور پر دیکھیں بیفور اینڈ آفٹر آپ کا کلر انشاءاللہ العزیز اس سے بھی خوبصورت آ جائے گا، اس سے بھی بہتر نظر آئے گا. لیکن شرط یہ ہے کہ آپ نے اسی طرح اس نسخے کو استعمال کرنا ہے جس طرح میں نے آج ذکر کرنا ہے. تو انشاءاللہ پھر آپ شیشے پہ جب دیکھیں گے تو آپ ہیپی ہوں گے کہ آپ کے بالوں کا کلر جو ہے وہ بڑا زبردست ہو گیا ماشاءاللہ. تو اس لیے ناظرین کرام، اور بالوں کی جڑیں بھی جو ہے اس سے مضبوط ہو جائیں گی. یہ نہیں کہ صرف اور صرف اس سے کلر ہوگا. دیکھیں اب جو ہم اس وقت جتنے کلر استعمال کرتے ہیں، یہ آرٹیفیشل کلرز وغیرہ جو ہیں، وہ سب کیا ہے، وہ ہم جب سر پہ جیل قسم کی لگاتے ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ ہماری جو ہے ایک تو اسکن پر الرجی ہو جاتی ہے، اس میں ریڈنس پیدا ہو جاتی ہے، مختلف اور جو ہے وہ ریئیکشن سامنے آ جاتے ہیں لوگوں کی اسکن میں. اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ ایک تو یہ ہے کہ آپ کے بال مزید سفید نہیں ہوں گے. جتنے کلر آپ استعمال کرتے ہیں، آپ یہ دیکھ لیں آج ان کلر کو استعمال کرنے کے بعد بیچاروں کے پہلے تھوڑے بہت بال سفید ہوتے ہیں، جب کلر استعمال کرنا شروع کرتے ہیں تو پھر جو ہے وہ تو سارے بال ہی سفید ہو جاتے ہیں. اب بیچارے پریشان ہو جاتے ہیں یار کیا کریں. تو اب اس کے لیے ناظرین کرام یہ نسخہ نوٹ کر لیں، یہ نسخہ بہت ہی مفید ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک بات بہت اہم ہے. وہ بات یہ اہم ہے کہ نوجوانوں کو سر پر آئل ضرور لگانا ہوگا. میری بہنوں کو، میرے بھائیوں کو سر پر آئل لگانے کی عادت ڈالنی ہوگی. ہمارے استاد ایک بڑے زبردست سادے لفظوں میں کہا کرتے تھے، بھائی یار یہ جو مشین ہے نا، دماغ کو کہا کرتے تھے یہ مشین ہے، ظاہری بات یہ چل رہی ہے کنٹینیوسلی 24 آور چلتی رہتی ہے. تو ظاہری بات ہے جو پاؤنڈ بنانے والے ہیں وہ تو اس کو چاہتے ہیں کہ اس کو 72 گھنٹے سے بھی زیادہ چلائیں، لیکن 24 آور بہرحال ان کا بھی دماغ چلتا ہی رہتا ہے. لیکن ناظرین کرام، اگر اس میں آپ آئل نہیں ڈالیں گے، دنیا کی بنائی ہوئی مشین اگر اس کو بھی آئل نہ دیا جائے، ایک گاڑی کا انجن ہے اس کو آئل نہ دیا جائے، آج تو جنگی پیٹرول کی چل رہی ہے، ڈیزل کی چل رہی ہے، تو اس کو آئل نہ دیا جائے تو ناظرین کرام وہ بھی انجن سیز ہو جاتا ہے. یہ تو ہماری مشین ہے، یہ ہمیں پورا ہمارا نظام، ہمارے معاملات یہ سب یہیں سے چلتے ہیں، دماغ سے ہی کام کر رہے ہیں. تو اس کو آئل چاہیے، اس کو دماغ کو تر رکھا کریں، دماغ کو تیل لگایا کریں. ہاں اگر آپ نہیں پسند کرتے آفس میں جاتے ہوئے، آپ کسی کام کاج میں آپ کو مہک آتی ہے تو آپ نہ لگائیں. آپ جس دن چھٹی ہوتی ہے اس دن لگا لیا کریں، آپ رات کو تیل لگا لیا کریں، صبح بات کر کے نکل جایا کریں. تو یہ ایک سمپل سی بات جو ہے یہ ذہن میں رکھیں، آپ کو آئل لگانا پڑے گا. لیکن انشاءاللہ آنے والے دنوں میں وہ آئل بھی میں آپ کو بتاؤں گا کہ جس آئل کے لگانے سے آپ کے بال جو ہے انشاءاللہ العزیز ان کی جڑیں مضبوط ہوں گی. اور اس سے پہلے بھی میں نے پروگراموں میں نے ذکر کیا بالوں کو، گرتے ہوئے بالوں کو مضبوط کرنے کے لیے مختلف آئل بھی میں نے بتلائے ہیں. لیکن یہ جو اگلا آئل میں انشاءاللہ آپ کو بتلاؤں گا، اگر میرے پاس ابھی ٹائم ہو تو میں انشاءاللہ بھی ذکر کروں گا. تو انشاءاللہ وہ اس آئل سے کیا فائدہ ہوگا کہ آپ کے جو بال سفید ہو چکے ہیں یعنی کہ عمر سے پہلے، یعنی کہ اکثر نوجوان جو ہے، دیکھیں ایک بزرگ ہیں ان کی بالوں میں سفیدی کا آنا یہ قدرتی طور پر ہے، یہ اللہ کی طرف سے ان پر ایک انعام ہے. اور سفید بالوں کے بارے میں احادیث طیبات کے اندر بھی بہت سی. لیکن کیا ہوتا ہے جب بیگم صاحبہ یہ چاہتی ہیں کہ میرے شوہر جو ہے وہ جوان لگے، شوہر صاحب چاہتے ہیں میری بیگم صاحبہ جو ہے وہ جوان لگے، لیکن اس کے لیے کیا ہے کہ اب اس کے لیے کون سے کلر استعمال کیے جائے، کیا کیے جائے، یہ اب نوٹ کر لیں انشاءاللہ العزیز. آپ انشاءاللہ اچھا لگے گا آپ کو اور بہتر ہوگا.